जी ठीक है। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 3 सूरतुल बकरा और आयत नंबर 284 से। बिल्लाहि अल्लाह ही के लिए है माँ जो फिस समावात आसमानों में व माँ और जो फिल अर्द जमीन में व इन और अगर तो बदू तुम जाहिर करोगे माँ जो फी अंफुसिकुम तुम्हारे नफ्सों में औ या तुख्फूहु तुम छुपाओगे उसको युहासिबकुम मुआसबा करेगा तुम्हारा हिसाब लेगा तुम्हारा बिही साथ इसके अल्लाहु अल्लाह व यगफिरु फिर वो बख्श देगा लिमन जिसे यशाउ वो चाहेगा वो युअज़्ज़िबु और वो अजाब देगा मन जिसे यशा वो चाहेगा वल्लाहु और अल्लाह ताला अला ऊपर कुल्ले हर शैन चीज के कदीर कुदरत रखने वाला है। तो आप देखें कि इस आयत में हम देख रहे हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम्हारी नीयतें अल्लाह ताला के इल्म में है। और इसमें समा जो आया है ये समावात जो है समा की जमा आई है। तुबदून था तो इनकी वजह से नून गिर गया तो ये तुबदू हो गया है। और इख्फा की ये जिद है यानी तुबदू का मतलब होता है जाहिर करो, इफ्का का मतलब होता है छुपाना। शाह यशा शे का मस्तर है। कदीर का मतलब होता है जो हिकमत के साथ जो चाहे करे। मलकुन की जमा आई है यहाँ पे अल हमजा लाम काफ इसका रूट वर्ड है। और अब हम इसमें देखते हैं वो अगली आयत में सॉरी आएगा कि इस आयत में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला कहता है लिल्लाहि मा फिस समावाति मा फिल अर्द। क्या कुछ है आसमानों और जमीन में, क्या हम में से कोई गिन सकता है। अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमाते व इन तुअद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा कि अगर तुम अल्लाह ताला की नेमतों को गिनना शुरू करो तो तुम उनका यानी उनका एहसार नहीं कर सकते हो। तो क्या हम सारा कुछ अपनी आंखों से देख सकते हैं? हम तो देख भी नहीं सकते ऊपर जो कायनात की चीजें। इवन साइंसदान कह रहे हैं कि हमारा इल्म जो है वो बहुत ही कम है उसके मुकाबले में। तो सब कुछ किसका है? अल्लाह ताला का है। वही खालिक है, वही मालिक है, वही तदबीर करने वाला है। कायनात की हर चीज अल्लाह की मर्जी के मुताबिक अपना अपना काम कर रही है। इंसान ऐसी मखलूक है जो आज़ाद है, खुद मुख्तार है। ये आज़ादी और खुद मुख्तारी अल्लाह ताला ने हम सबको हमारे इम्तिहान के लिए दी है। क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं जिन और इंस के अलावा अल्लाह ताला ने हर चीज को अपने इस कायनात की हर चीज को अपने ताबे कर रखा है। कायनात की हर चीज जिन्नात और इंसानों के अलावा अल्लाह ताला के अंडर कंट्रोल है। हम भी इसके अंडर कंट्रोल हैं। वही तकदीर वाला मसला बन जाता है। जब बंदा इरादा करता है तो अल्लाह ताला चाहे तो उसको ऐसा होने देता है जिसको अल्लाह ताला की विल कहा जाता है। तो हमारा जाहिर और बातिन अल्लाह ताला के सामने खुला हुआ है। एक हदीस में अल्फाज आते हैं इन अल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमवालिकुम। यकीनन अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों को और तुम्हारे माल और दौलत को नहीं देखता बल्कि तुम्हारे दिलों को और तुम्हारे अमाल को देखता है। तो तुम्हारे दिल में जो कुछ है ख्वाह इससे कितना ही छुपा लो अल्लाह के मुआसबे से नहीं बच सकोगे। वयग़फ़िरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा। फिर वो बख्श देगा जिसको चाहेगा और अजाब देगा जिसको चाहेगा। यानी इख्तियार मुतलक कुली इख्तियार अल्लाह सुब्हाना ताला के हाथ में है। हमारे यहाँ अहले सुन्नत का अकीदा यही है कि अल्लाह ताला पर लाजिम नहीं है कि नेकोकारों को इसकी जजा जरूर दे और बदकार को इसकी सजा जरूर दे। ये दूसरी बात है कि अल्लाह ऐसा करेगा, लेकिन अल्लाह की शान इससे बहुत ही आला और अरफा यानी बहुत बुलंद है कि इस पर किसी शे को लाजिम करार दिया जाए। इसका इख्तियार मुतलक के फ़आलुल लिमा युरीद सूरतुल बुरूज में आता है। अल्लाह ताला की ये शान का हामिल है। सूरत तो हज में अल्फाज आए हैं इन्नल्लाह यफ़अलु मा यशा। यकीनन अल्लाह जो चाहता है करता है। अहले तशय्युओं का भी यही मौक़िफ़ है कि अल्लाह पर अदल वाजिब है। अहले सुन्नत कहते हैं कि अल्लाह अदल करेगा, जजा और सजा में अदल होगा, लेकिन अदल करना इस पर वाजिब नहीं बल्कि अल्लाह ने जो शे अपने ऊपर वाजिब की है वो रहमत है। और कतब अला नफ्सिही रहमा सूरतुल अनआम की आयत में पढ़ चुके हैं। वक़त व कतब रब्बुकुम अला नफ्सिही रहमा ये भी सूरतुल अनआम में हमने पढ़ा। तुम्हारे रब ने रहमत को अपने ऊपर वाजिब कर दिया है। तब हम इसकी मजीद डिटेल देखते हैं
کہ اللہ تعالیٰ اس میں کہتے ہیں وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمُ اللَّهُ، یعنی اللہ محاسبہ کرے گا، اللہ حساب لے گا، پوچھے گا اس دنیا میں مجھے اور آپ کو اللہ نے کیوں بھیجا؟ میرا اور آپ کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، تو پھر ہمارا کام کیا ہونا چاہیے؟ یعنی اس دنیا میں نہ تو ہم اپنی مرضی سے آئے ہیں، نہ ہم نے اپنی مرضی سے اپنے خاندان پیرنٹس کو پک کیا ہے، اور نہ ہی ہم اپنی مرضی سے مرتے ہیں۔ اسی کیا کرے پھر؟ ہمارا کیا کام بنتا ہے کہ ہم اسی کے بندے بنیں، اسی کی فرما برداری کریں؟ ہم اللہ سے بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتے۔ سورۃ الرحمن میں آتا ہے ان تنفذوا فی الاقطار السماوات والارض لا تنفذوا الا بسلطان، کہ تم زمین اور آسمان کے کناروں سے نکل کر بھاگ کر دیکھو، اگر بھاگ سکتے ہو تو اللہ کہتا ہے لا تنفذوا، نہیں تم بھاگ سکتے، الا بسلطان، ہاں ایک بڑی دلیل ہو، یعنی جب کوئی راکٹ بھیجے جاتے ہیں مارس کی طرف، مریخ کی طرف، تو وہ ایک بہت بڑی پاور کے ساتھ نیچے ایک بہت بڑی آگ لگی ہوتی، تو تب زمین کے مدار سے نکل کر وہ جاتا ہے۔ تو یعنی اللہ نے بالکل انکار نہیں کیا ہے، یعنی جا زمین کے مدار سے نکل سکتے ہو، لیکن اللہ بسلطان، ایک بہت بڑی دلیل کے ساتھ۔ اب فیوچر میں کیا ہوگا ہم کو نہیں معلوم۔ تو ہمارا ظاہر جو ہے یعنی ہمارا صرف ظاہر کا حساب نہیں ہوگا، دل کا بھی حساب ہوگا۔ انما الاعمال بالنیات، مسلم کی حدیث ہے، اللہ تمہارے مال چہرے، جس کی ابھی میں نے شروع میں عربی پڑھی تھی، عربی ٹیکسٹ پڑھا تھا کہ تمہارے مال تمہارے چہرے نہیں دیکھتا، بلکہ اللہ تعالیٰ تمہارے دل دیکھتا ہے، کیونکہ دل کے اندر جو اعمال اٹھتے ہیں ان کے اوپر ہمارا اختیار ہوتا ہے۔ مال، خوبصورتی جو دی ہے یہ تو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اس میں میرا اور آپ کا کوئی کمال نہیں ہے۔ تو دل کے جو خیالات ہوتے ہیں ان کے اوپر گرفت نہیں ہوگی۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی 3 صفات آئی ہیں: ملک، ہر چیز کا مالک، علم، اس کا علم وسیع ہے، دلوں کے چھپے راز تک کو وہ جانتا ہے، پھر اس کی قدرت آئی ہے، اس کی پاور آئی ہے، سزا دے یا وہ معاف کر دے، دونوں اس کا یعنی دونوں کی قدرت وہ رکھتا ہے، کلی اختیار اسی کے پاس ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت جی حضرت علی فرماتے ہیں جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس نے ہمیں بہت غمزدہ بنا دیا۔ ہم نے خیال کیا کہ اگر کسی کے دل میں گناہ کا خیال بھی آئے تو اس کا حساب ہوگا، کہ پھر معلوم نہیں کہ اس کی معافی ہو نہ ہو، اور یہ بات انسان کے اختیار سے باہر ہے۔ چنانچہ صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو ہم نے اللہ کا ارشاد سنا، ہم اطاعت کرتے ہیں۔ صحابہ کرام نے ایسا ہی کیا۔ پھر آمن الرسول سے لے کر اگلی 2 آیات نازل ہوئی، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، تو اس آیت کے سکون کو منسوخ کر دیا۔ یہ ترمذی کی حدیث تھی۔ پھر اس آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایمان بالغیب کے جو 6 اجزاء ہیں، یہ سب ایمان بالغیب کے اجزاء ہیں جن پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اس صورت کی ابتدا میں اجمالاً بیان ہوئے تھے، یہاں قدر تفصیل کے ساتھ آئے ہیں۔ تو ایمان بالغیب کے کل 6 اجزاء ہیں، جن میں 4 جو ہیں یہاں پر آئے ہیں، یعنی اللہ پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، اور اس کے رسولوں پر یہاں پر مذکور، یہاں پر ذکر نہیں ہوا ہے۔ تو میں آپ کو تھوڑا اور ادھر سے بتاتی ہوں۔ یہ اب ایسا ہے کہ ہم اس کے ساتھ اگلی آیت کرتے ہیں تو اس کے ساتھ پھر چلتے ہیں کہ اگلی آیت میں آ رہا ہے آمنا، ایمان لایا، الرسول، کون رسول، بما، اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا، الہ، طرف اس کے، من ربی، اس کے رب کی طرف سے، والمومنون، اور سارے مومن بھی، کلن، ہر ایک، آمنا، ایمان لایا، باللہ، اللہ پر، و ملائکتی، اور اس کے فرشتوں پر، و کتبی، اور اس کی کتابوں پر، و رسلی، اور اس کے رسولوں پر، لا نفرقو، نہیں ہم فرق کرتے، بینا، درمیان، احدن، کسی ایک کے، من رسلی، اس کے رسولوں میں سے، وقالو، اور انہوں نے کہا، سمینا، سنا ہم نے، اطاعنا، اور اطاعت کی ہم نے، غفرانہ کا، تیری مغفرت چاہتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، و الیک المصیر، اور تیری ہی طرف پلٹنا ہے۔ تو اب اس آیت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ آیت کہتے ہیں بہت ہی غور طلب ہے، باریک نکتہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی آئی تو آپ نے کیسے پہچان لیا کہ یہ کوئی بدرو نہیں ہے، یعنی جبرائیل امین ہے یہ؟ تو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا تجربہ تھا، آپ نے نہ کوئی کہانت سیکھی تھی، نہ کوئی نفسیاتی آپ نے کچھ طرح کی مشقیں کی ہوئی تھیں،
आप तो एक कारोबारी आदमी थे, एहलो अयाल के साथ भरपूर जिंदगी गुजार रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुलंद तरीन सतह का इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस था, क्योंकि हज़रत खदीजा जो मक्का की मालदार औरत थी, आपकी वाइफ थी। मुल्क शाम की तरफ आपके सफर होते थे बिजनेस के लिए। तो दर हकीकत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फितरत जो थी वो सलीम थी, जिसने वही लाने वाले फरिश्ते को पहचान लिया था। आप इस वही पर ईमान लाए। सबसे पहले कौन ईमान लाया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाए। नबी की फितरत इतनी पाक और साफ होती है कि इसके ऊपर किसी बदरू वगैरह का कोई असर नहीं होता। बहरहाल हमारे लिए बड़ी बात तस्कीन की बात है कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लम के ईमान के तस्करे के साथ ईमान वालों का जिक्र किया, या ना मेरा और आपका जिक्र हुआ है यहाँ। अल्लाह ताला हमें असहाबे ईमान में शामिल फरमाए। अल्लाहुम्मा रब्बना अजअलना मिनहुम कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकती व कुतुबी व रुसली। ये सब ईमान लाए अल्लाह पर, इसके फरिश्तों पर, इसकी किताबों पर। तो सूरतुल बकरा में ये दूसरा मकाम है जहाँ ईमान के अज्जा को गिना गया। इससे पहले आयत बिर जो थी 177 में ईमान की तफसील आई थी। ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रुसली, ये कहते हैं कि हम अल्लाह के रसूलों में किसी के दरमियान कोई फर्क नहीं करते। ये बात तीसरी मर्तबा आ गई है कि अल्लाह के रसूलों के दरमियान कोई तफरीक नहीं की जाएगी। 16वें रुकू में हम पढ़ चुके हैं, ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम व नहनु लहू मुस्लिमून। हम इनमें से किसी के दरमियान फर्क नहीं करते और हम अल्लाह ही के फर्मा बरदार हैं। और सबसे पहले आयत नंबर 4 जो सूरत बकरा की थी, वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, वो लोग जो ईमान रखते हैं इस पर भी जो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर नाजिल किया गया, और उस पर भी जो आपसे पहले नाजिल किया गया। अलबत्ता रसूलों के दरमियान तफसील जो है वो तिलका रुसुल फद्दलना बअदहुम अला बअदिम मिनहुम मन कल्लमल्लाहु रफ़अ बअदहुम दरजात। ये आयत नंबर जो थी 253 थी, तीसरा पारा से शुरू हुआ था कि ये रसूल है जो हमने इनमें से बास को बास पर फजीलत दी है। इनमें से वो भी थे जिनसे अल्लाह ताला ने कलाम किया और बास के दर्जे किसी एतबार से बुलंद कर दिए। तो अब हमारा क्या काम होगा? वकालू सुमेना व अताना, वो कहते हैं हमने सुना और इताअत की। आज हम भी यही करेंगे। गुफराना का, पुरदिगार हम तेरी बख्शिश मांगते हैं। गुफराना का मफूल होने की वजह से मंसूब हो गया, यानी नसअलु का गुफराना का। गुफराना का मस्तर है, ये फेल नहीं आया है, लेकिन कह रहे हैं कि मफूल होने की वजह से ये मंसूब हो गया। तो इसका मानी अगर आप अरबी में करेंगे तो होगा नसअलु का गुफराना का, कि अल्लाह ताला हम तो इससे तेरी मगफरत का सवाल करते हैं, तेरी बख्शिश का सवाल करते हैं। क्यों? वही लेकल मसीर, और क्योंकि तेरी तरफ ही हमने लौट कर जाना है। तो हम इस आयत को थोड़ा और तफसील से देखते हैं कि इसकी और जो पॉइंट्स हैं। अब देखें, जो पिछली आयत में ख्यालात आए थे ना, तो उसमें थोड़ा सा बता दूं कि कुछ ख्यालात ऐसे आते हैं जिनके ऊपर हमारा कंट्रोल नहीं होता। तो जैसे उनके ऊपर पकड़ नहीं होगी, क्योंकि जब सहाबा कराम ने शिकायत की थी ना, तो अल्लाह ताला, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि चोर चोरी करने कहाँ आता है? जहाँ कुछ होता है। तो आप ईमान की दौलत आपके दिलों में, अगर शैतान आएगा आपके दिल में वसवसे डालेगा, ऐसे ऐसे ख्यालात आएंगे, क्योंकि साहबा कराम ने फरमाया था कि ऐसे ऐसे ख्यालात आते हैं, हम किसी को बयान करने के, यानी करते हुए शर्म आती है। तो फिर आपने कहा नहीं, वो जब तक आते रहें कि उनके ऊपर पकड़ नहीं होगी। हाँ, जब उनके ऊपर अमल किया जाएगा तो फिर पकड़ होगी। तो अब ऐसा है कि हमने देखना है कि इस तरह का ना हो। तो अब जी जो आयत नंबर अभी हम 285 पे आए हैं, इसके ऊपर बात करते हैं कि इधर आमन रसूला की तरफ जो था, इशारा रसूल वसल्लम की तरफ था कि आप ईमान ले आए थे, क्योंकि आपका दिल जो था दिल सलीम था। तो सबका अब ऐसा है ना कि अब जब हम कोई किसी ईमान का होता है ना, पहले हम दिल से उस बात को मान लेते हैं। दूसरा दर्जा होता है हम जबान से इकरार करते हैं, और तीसरा दर्जा जो होता है फिर अमल का होता है कि हम बिलजवार ऐसे उसका जो है अपने बॉडी पार्ट से उसका हक अदा करें। तो अमाल की दुरुस्त की, दिलों की दुरुस्त की, हालात की दुरुस्त की जो है किस पर है? ईमान पर है। अमल अल्लाह ताला पर हमारा मुकम्मल एतमाद होना चाहिए, अल्लाह को रब मानना चाहिए। फिर फरिश्तों पर ईमान लाए। हमें तादाद मालूम नहीं है। एक हदीस में फरिश्तों के बारे में आता है कि जहन्नम की 70,000 लगाम होगी, जैसे घोड़े की लगाम होती है, और हर एक लगाम पर 70,000 फरिश्ते होंगे। एक और हदीस है कि बैतुल मामूर पर 70,000 फरिश्ते जो है वो तवाफ करते हैं। जब आप
معراج کے موقع پر گئے تھے تو آپ کو جبرائیل امین نے بتایا تھا کہ اب یہ ہٹ جائیں گے تو دوسرے 70,000 فرشتے آئیں گے جو طواف کریں گے، لیکن قیامت تک جو کر چکے ہیں طواف ان کی باری نہیں آئے گی۔ تو آپ ان سے اندازہ لگائیں کہ کتنے بے شمار فرشتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو فوج ہے۔ پھر جو جبرائیل امین کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے 500 پر تھے۔ کچھ فرشتے حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سیاح ہوتے ہیں، یعنی ادھر ادھر ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، جہاں انہیں اللہ تعالیٰ کے ذکر کی محفلیں ملتی ہیں تو وہ آ کے ان کے اوپر گھیرا ڈال دیتے ہیں، وہ بھی لمبی حدیث ہے۔ پھر قرآن میں کچھ فرشتوں کا ذکر ہوا ہے، مالک کا آیا ہے، زبانیہ کا آیا ہے، رضوان کا آیا ہے، کرامن کاتبین منکر و نکیر کا آیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جو آیا ہے کتب آیا ہے، کتاب کی جمع آیا ہے، جمع مکسر ہے وہاں پہ، کتابیں اور صحیفے، سارے رسولوں اور نبیوں کے نام تو نہیں معلوم، لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 25 رسول ہیں، اگر اس میں آپ لے آئے اور جو آئے جو سورۃ الکاف میں جن کا ذکر ہوا ہے، موسیٰ علیہ السلام جن کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں ان کو بھی نبی مان لیں، 2 اور آتے تو پھر کیا ہو جائیں گے، 27 ہو جائیں گے۔ تو صحف ابراہیم و موسیٰ سورۃ اعلیٰ میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صرف کتابیں نازل نہیں کی، صحیفے بھی نازل کی ہیں۔ تو ہم اب فرق نہیں کریں گے، فرق سے مراد کیا ہوگا، ایمان لانے میں درجات اللہ تعالیٰ نے خود مقرر کی ہیں، وہ کر سکتا ہے۔ تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض آتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے 5 اولو العزم رسول جو کیے ان میں سے اعلیٰ درجہ رسول اللہ علیہ وسلم کا، پھر ابراہیم علیہ السلام کا آتا ہے۔ ہمارا کام کیا ہے، جیسے صحابہ اکرام نے کہا تھا سمعنا و اطعنا، ہم نے وہ کرنا ہے، یہود کی طرح سمعنا و عصینا نہیں کرنا کہ ہم نے سنا اور ہم بھول گئے۔ ہم کیا کہیں گے، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی ہے۔ ایمان اور عمل صالحہ ساتھ ساتھ چلیں گے، خالی خلی ایمان ہوگا عمل نہیں ہوں گے تو فائدہ نہیں ہے۔ اگر ایمان نہیں ہے تو پھر اگر کسی کے پاس آ جائے مدر ٹریسا جیسے بڑے بڑے اعمال آ جائیں تو پھر جب بل گیٹ کی طرح، تو پھر کیا ہے کہ وہ ان کا اتنا مال خرچ کرنا، ان کی جانیں کھپانا ایمان کے بغیر ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ عبادات، احکامات، توحید، رمضان، حج، زکوٰۃ، طلاق، یعنی ہم نے سورۃ البقرہ میں سود، انفاق، سبیل اللہ، یتیم، مسافر، عورت کے حقوق، قتال، جہاد، زندگی کی حفاظت، ام مسلمہ کی ذمہ داری، یہ سب ہم نے جب سمعنا اطعنا آتا ہے نا، صرف اسی ایک آیت کو ذہن میں رکھ کے آپ نہ کہ ہم نے سنا، ہم نے قبول کر لیا، جو میں نے پوری لسٹ ابھی بول کر بتائی ہے نا، یہ سارے سورۃ بقرہ میں ہم نے احکامات پڑھے ہیں کہ اللہ ہم نے یہ سب پڑھے ہیں، ہم نے ڈیٹیل سے پڑھے ہیں، ہم نے فقہی مسئلوں کے ساتھ پڑھے ہیں، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی ہے۔ غفرانہ کا اصل میں نسألو کا غفرانہ کا تھا، اللہم اغفر لنا، یہاں پر کیوں نہیں آیا؟ سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ فعل کی جگہ مصدر کا استعمال کیوں کیا گیا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ فعل میں شدت ہوتی ہے، شدت کے لیے آیا ہے۔ جیسے کوئی بہت پیاسا ہوتا ہے تو کہتا ہے پانی لاؤ پانی لاؤ، لیکن ایک بندہ جو رٹ لگاتا ہے پانی پانی، یا بہت سخت گرمی ہوتی تو وہ گرمی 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 بولتا ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس میں ایک شدت آ جاتی ہے۔ اور پھر اس میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو جتنا شرمندہ ہوتا ہے وہ کم بولتا ہے، یعنی ہم اتنے شرمندہ ہوں گے، اپنی گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے کہ ہم بہت کم ایک ہی لفظ بولیں گے کہ غفرانہ کا، کہ اللہ تیری بخشت، دل میں طوفان ہے، لفظ اظہار کے نہیں بنتے ہیں تو پھر ایک لفظ کافی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے استغفار کیا کرتے تھے۔ حسن بصری کے پاس 3 لوگ آئے، ایک کا بیٹا بیمار تھا، ایک کے کاروبار میں کچھ ہو رہی تھی، کچھ اور، ایک بیمار تھا، ایک کو بیٹا چاہیے تھا، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے سب کو کہا کہ استغفار پڑھے، تو ان کے پاس ان کا کوئی اسٹوڈنٹ تھا تو انہوں نے ان سے کہا تھا آپ نے ایک ہی پرسکرپشن دے دی 3 مریضوں کو، تو انہوں نے پھر سورۃ نوح کی آیت پڑھی تھی کہ جس میں نا قل تستغفروا انہ کان ربکم غفارا کے لفظ آتے ہیں کہ تم اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، اپنے رب کو بہت بخشنے والا پاؤ گے، وہ تمہارے اوپر آسمان سے بارشیں برسائے گا، زمین سے فصلیں نکلیں گی، اور تمہاری باغات سے اور بیٹوں سے مدد کرے گا۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ سورۃ نوح کی آیت بتا رہی کہ استغفار کے کتنے فائدے ہیں۔ تو ربنا و الیک المصیر، ربنا اپنائیت ہے، پیار ہے اس میں، اور مسیر لوٹنا ہے، یہ اس میں ظرف مکان بھی ہے اور زمان بھی ہے۔ آپ دیکھیں جو اس میں ہم دیکھتے ہیں نا کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جنتان،
सूरत अल रहमान में आता है कि जो अल्लाह ताला से डरता है उसके लिए अल्लाह ताला ने दो जन्नतें बना रखी हैं। तो बनी इसराइल का मशहूर वाकया आप सब ने सुना हुआ है कि एक शख्स ने अपने बेटे से कहा था, जब मैं मर जाऊं तो मुझे जलाकर मेरी राख को इधर उधर फैला देना। तो अल्लाह ताला ने उसको फिर जिंदा किया था। तो उससे पूछा था क्यों, तो उसने कहा था कि अल्लाह ताला मुझे तेरा डर था, मैं तेरे डर से हुआ था। तो अल्लाह ताला ने ना उसका उसको माफ कर दिया था। तो उसके उलमा भी ना इस बनी इसराइल के वाक़ये के ऊपर भी यानी डिबेट करते हैं, डिस्कस करते हैं कि इसने मुतलकन शिरक नहीं किया था, लेकिन शिरक किया, उसकी अदा अल्लाह को पसंद आई और माफ कर दिया। यानी अल्लाह ताला ने उसको माफ कर दिया। उसको डर लग रहा था कि पता नहीं क्या होगा, तो उसने ये सारा किया था। आयत नंबर 286 पे। जी। ला नहीं युकल्लिफु तकलीफ देता अल्लाह अल्लाह नफ्सन किसी नफ्स को इल्ला मगर वुसअहा इसकी वसत भर, लहा उसी के लिए है, माँ जो कसबत इसने नेकी कमाई, व अलैहा और इसकी जिम्मा है, माँ जो इक्तसबत उसने कमाई की, बुराई की, माँ की वजह से इसका एक तसाबत की वजह से कहते हैं आ जाता है कि उसने बुराई की। रब्बना ए हमारे रब, ला तो आखिजना ना तू मुआखजा करना हमारा, इन अगर नसीना भूल जाए हम, औ या अख्ताना खता करें हम, रब्बना ए हमारे रब, वला और ना तहमिल तू डाल अलीना हम पर इसरन ऐसा बोझ, कमा जैसा कि हमलता डाला तूने इसे अलल्लजीना इन पर जो मिन कबलिना हमसे पहले थे, रब्बना ए हमारे रब, वला और ना तो हम मिलना तू उठवा हमसे, माँ वो जो ला ताकता नहीं ताकत लना हमारे लिए भी जिसकी, वाफू और दरगुजर फरमा, अन्ना हमसे, वक्फिर और बख्श दे, लना हमें, वरहमना और रहम फरमा हम पर, अंता तू मौलाना मौला है हमारा, फंसुरना पस मदद फरमा हमारी, अलल कौम इन लोगों पर, अल काफिरीन जो के काफिर हैं। जी। ये आयत अल्लाह ताला के बहुत बड़े फजलो करम का मजहर है। आयत 186 के बारे में है कि दुनिया में हुकूक इंसानी का सबसे बड़ा मंशूर जो है वो है अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई फसल नहीं, यानी कोई दरमियान कोई फासला नहीं, कोई चीज नहीं है। जैसे अल्लाह ताला, हमने पढ़ा सूरत अल बकरा में दूसरे पारे में, रमजान की आयत के बाद उजीब दावत दाए इजादान, अल्लाह ताला कहता है मैं तो हर पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ, जब भी जहां भी वो मुझे पुकारे, फल यस्तजीबूली वल युमिनु बी, बस इन्हें भी चाहिए कि वो मेरा हुक्म माने और मुझ पर ईमान रखें। तो इससे पता चलता है कि ये दो तरफा बात चलेगी, एक तरफा नहीं होगी कि मेरी मानो अपनी मनवाओ। तुम दुआएं करोगे तो हम कबूल करेंगे, लेकिन अगर तुम हमारी बात नहीं मानते तो फिर तुम्हारी दुआ तुम्हारे मुंह पर दे मारी जाएगी, ख्वाहे वो कनूते नाजला हो, 40 दिन का हो या 80 दिन तक पढ़ते रहो। यही वजह है कि तुम्हारी दुआओं के बावजूद तुम्हें, अब देखें, अब जो दुआओं के बावजूद मुसलमानों से उनके बड़े बड़े जो मुल्क निकल जाते हैं। हम मुसलमान प्रैक्टिकली कुछ नहीं करते, हम इस्लाम पे अमल नहीं करते, कुरान पे अमल नहीं करते हैं, अपनी मर्जी की चीजें ले लेते हैं। जैसे यहूदियों के हाथों शर्मनाक शिकस्तें हम खा रहे हैं। देखा जाए तो पीछे गिनती के वो लोग हैं जो बड़ी ताकतों के उन्होंने अपने हाथों में किया हुआ है, उनकी मुट्ठी में है। और हमारे बड़े जो हैं, अरब को देख लें, हमारे मुल्कों के लीडर देख लें, वो अमेरिका की मुट्ठी में है। तो हुआ क्या है, इराक हमारे हाथों से निकला, मुल्क शाम निकला, लबनान निकला, यमन, लिबिया, और आज गजा के मुसलमानों के साथ जो सलूक हो रहा है और गजा जो हम हाथों से निकल रहा है। तो इस वक्त आपको पता है कि मस्जिदों में कुनूत नाजला पढ़ा जा रहा है, हरमैन शरीफैन में कुनूत नाजला पढ़ी जाती है, लेकिन दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? हमारा जुर्म क्या है? हमारा जुर्म ये है कि अल्लाह को हमने पीठ दिखाई है, इस दीन को पांव तले हमने रोंदा हुआ है, अल्लाह के बागियों से हमारे लीडरों ने दोस्तियां कर रखी हैं। किसी किसी को ना, यानी किसी को, यानी अपना, यानी उन्होंने अपना किबला, किसी ने किसको बनाया। मैं आपका सिटीज के नाम ले लूं बड़े, तो आप खुद उनको समझ लाएं कि मैं खुल के नहीं यहाँ बोलती हूँ। तो अल्लाह ताला इसलिए
हमारी दुआएं हमारे मुंह पर मार रहे हैं, हम अवाम उन्नास हैं, हम दुआएं कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद तहज्जुद में रो रहे हैं, दुआएं पढ़ रहे हैं, कनूते नाजला पढ़ रहे हैं, प्रोटेस्ट मार्च हो रहे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा। तो कहते हैं कि ये आयत जो 286 से बहुत बड़ी अल्लाह ताला की रहमत का मजहर है कि अल्लाह के यहाँ अंधे की लाठी वाला मामला नहीं है। तमाम इंसानों से मुआसबा एक ही सतह पर हो। अल्लाह जानता है कि किसकी कितनी वुसअत है। अब देखें, अवामुन नास की जितनी वुसअत है, अल्लाह ताला हमारा मुआसबा उसके मुताबिक करेगा कि जितनी हम कोशिश कर सकते हैं हम अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए कर रहे हैं। लेकिन जो लीडरान हैं, जो बड़े बड़े लीडर हैं, जो तेल की दौलत है, जिनके पास न्यूक्लियर पावर है, लेकिन उनकी मुट्ठी में आए हैं, उनका मामला फिर कुछ और होगा। तमाम इंसानों से मुआसबा एक ही सतह पर नहीं होगा, ठीक है ना। और इसी के मुताबिक फिर अल्लाह ताला उनको जिम्मेदार भी ठहराएगा। ये विसत मौरूसी और माहौलियाती अवामल पर भी मुश्तमिल होती है। हर शख्स को जो भी अल्लाह ताला ने दिए हुए हैं वसाइल, जो भी उनको मिली हुई हैं इख्तियारात, उसके मुताबिक होगा। इसी तरह हर शख्स को दूसरे से मुख्तलिफ माहौल मैसर आता है, तो इसी के मुताबिक अल्लाह ताला अब हमारे जो दीनी अहकाम है उनके ऊपर भी नहीं कर रहे, उसको भी देखा जाएगा कि हम दीन के जो अहकामात हैं उन पे अमल कर रहे हैं। हमारे माहौल को देखा जाएगा, आसपास की सराउंडिंग को देखा जाएगा, हम किस तरह रह रहे थे, कर सकते थे, नहीं कर रहे थे, कितनी मजबूरियां थी, क्या थी। ये सारी चीज उसी के मुताबिक होगी ना, कि इंसान की शख्सियत एक हेवला बनता है, जिसको मिस्त्री लोग पाटन कहते हैं। जब लोहे की कोई शेर ढालनी मकसूद हो तो इसके लिए पहले मिट्टी या लकड़ी का एक सांचा पैटर्न बनाया जाता है। इसको हमारे यहाँ कारीगर अपनी बोली में पाटन कहते हैं। अब आप लोहे को पिघला कर इसमें डालेंगे तो वो इसी की सूरत में डाल जाएगा। तो कुरान की इस्तिलाह में ये शाकला होता है जो हर इंसान का बन जाता है। तो अल्लाह ताला ने हर बंदे को ना एक शाकला दी है। कुल कुल यअमलु अला शाकिलतिही फरब्बुकुम आलमु बिमन हुआ अहदा सबीला। बनी इसराइल की आयत थी, कह दीजिए कि हर कोई अपने शाकला के मुताबिक अमल कर रहा है, बस आपका रब भी बेहतर जानता है कि कौन सीधी राह पर है। इस शाकले के अंदर आपको मेहनत करनी है, मुझे मेहनत करनी है। अल्लाह ताला जानता है कि किसका शाकला वसी था, किसका तंग था। आपको होता है ना, कुछ लोग निडर होते हैं, लीडर टाइप होते हैं, स्टबन होते हैं, कुछ लोग बुजदिल होते हैं, डर जाते हैं। बड़ी मिसाल खुलफा राशिदीन में आप देखें तो हजरत उमर फारूक को ले आए और उस्मान गनी को ले आए, जो नरम तबीयत के थे, जिनके खिलाफत में जो सबाई थे, बुरी जो निकली थी, साजिशें जो की थी, वो किस तरह सरगर्म हो गए थे। फिर हजरत अली का जब उनको खिलाफत मिली तो उस वक्त भी यही था, क्योंकि ये अपनी अपनी पर्सनैलिटी होती है। तो उस वक्त अमीर महाविया जो थे वो स्ट्रांग जो थे, पर्सनैलिटी के मालिक थे। 20 साल उनकी जो थी खिलाफत थी, तो उनकी खिलाफत में किसी ने सर नहीं उठाया। जो ही वो फोत हुए, उनका बेटा यजीद आया, तो आपको पता है कि करबला का सानिया जो हुआ था 61 हिजरी में हुआ था, तो तब हुआ। तो ये एक अपने अपने होती हैं, अल्लाह ताला ने जो भी बंदे को सलाहियतें दी होती हैं, कुव्वतें दी होती हैं, उसके मुताबिक अल्लाह ताला हर बंदे का ना मुआसबा करेगा। अल्लाह ताला जानता है कि किसका शक्ला वसी था, किसका तंग था, किसके जेंसेस आला थे और किसके अदना थे, किसके यहाँ जियानत ज्यादा थी, किसके यहाँ जिस्मानी कुव्वत ज्यादा थी। इसे खूब मालूम है कि किसको कैसी सलाहियतें वदीद की गई और कैसा माहौल अता किया। चुनाचे अल्लाह ताला हर एक के माहौलाती अमल और मारूसी जो जानी मिलते हैं, उसको जीन्स मिलते हैं, उसको सामने रख कर उसकी इस्तात के मुताबिक अल्लाह ताला हिसाब करे लेगा। फर्ज करें एक शख्स के अंदर इस्तात जो थी वो 20 दर्जे की थी और उसने 18 दर्जे का काम किया तो वो कामयाब हो गया। लेकिन अगर किसी में इस्तात 100 दर्जे की थी और उसने 50 दर्जे का काम किया तो वो नाकाम होगा। ये बंदे की एबिलिटी, बंदे की सलाहियतें, बंदे का माहौल, ये जो मैं आपको बता रही हूँ सब देखा जाएगा। हालांकि कमियत के एतबार से 50 दर्जे और 18 दर्जे ज्यादा, 50 दर्जे 18 से ज्यादा होता है। तो अल्लाह ताला का मुआसबा जो है वो इनफरादी सतह पर होगा। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया वो कुल्लुकुम आती ही योम क़यामत फरदा, सूरत मरियम में, कि सब लोग क्यामत के दिन इसके हजूर फर्दन फर्दन, अकेले अकेले
حاضر ہوں گے، وہاں ہر ایک کا حساب اکیلے اکیلے ہوگا اور اس کی وسعت کے مطابق ہوگا۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کے لفظ میں ایک عام اصول بیان کیا گیا کہ بعض لوگ دنیا کی زندگی میں اس کا غلط نتیجہ نکال بیٹھتے ہیں، اور دنیا کے معاملات میں تو خوب بھاگ دوڑ کرتے ہیں، لیکن دین کے معاملے میں کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے اندر صلاحیت اور استطاعت ہی نہیں ہے۔ یہ محض ایک ان کی خود فریبی ہوتی ہے۔ استطاعت استطاعت اور ذہانت اور صلاحیت کے بغیر تو دنیا میں بھی آپ محنت نہیں کر سکتے تھے۔ دنیا کے میدان میں آپ کیسے آگے نکل گئے؟ کوئی نتائج حاصل نہیں کر سکتے، کچھ کما نہیں سکتے آپ، لہٰذا آپ اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیں، جو کچھ کر سکتے تھے وہ ضرور کریں۔ اپنی شخصیت کو کھود کھود کر اس میں جو کچھ آپ نکال سکتے ہیں وہ نکالیں، اللہ کے دین کے لیے، اللہ کے راستے کے لیے آپ نکالیں، اپنے آپ کو خرچ کریں، اپنے آپ کو اس میں ضائع کریں۔ ہاں، آپ نکال سکیں گے اتنا ہی جتنا آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ودیت کیا ہے، جتنا اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر پروگرام کیا ہے۔ آپ اپنے آپ کو چیک کریں نا، زیادہ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ اور اللہ نے کس میں کیا کیا ودیت کیا ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے، تو اللہ اسی کے مطابق بندے کا محاسبہ کرے گا۔ میرا اور آپ کا محاسبہ اسی کی بنیاد پر ہوگا، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے۔ لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اسی جان کے لیے جو اس نے کمایا اور اسی کے اوپر وبال بنے گا جو اس نے برائی کی۔ اس مقام پر بھی لام اور علا کے استعمال میں غور کریں۔ لہا ما کسبا سے مراد جو بھی نیکی اس نے کمائی ہوگی وہ اس کے لیے ہوگی، اس کے حق میں ہوگی، اس کا اجر اور ثواب اس کو ملے گا۔ وہ علیہ مکتسبات سے مراد جو بدی اس نے کمائی کی ہوگی اس کا وبال اسی پر آئے گا، اس کی سزا اس کو ملے گی۔ تو اس کے بعد پھر وہ دعا آ جاتی ہے، ربنا، اے ہمارے رب، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا، کہ اے اللہ تعالیٰ تو ہمارا محاسبہ نہ کرنا، مواخذہ نہ فرمانا اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے خطا ہو جائے۔ ایمان اور عمل صالح کے راستے پر چلتے ہوئے اپنی شخصیت کے کونوں خدروں میں سے امکان بھر اپنی باقی ماندہ توانائیوں کو بھی نکال نکال کر اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگا لیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی چھوٹا چھوٹا کام کرتے ہیں دین کا نا، تو شکایتیں ہوتی ہیں، آئے میں تو سبق پڑھ رہی تھی، آئے صبح سے میں نے آنڈی بنائی، پھر میں نے یہ کیا وہ کیا نا، تو اتنی وہ نہ کرا کریں، کیونکہ جب اللہ کے دین کے لیے آپ کام کر رہے ہوتے ہیں، لکھ رہے ہوتے ہیں، کبھی کبھی دیکھیں ایک ہفتے میں دو چیزیں بندہ دو ڈفرنٹ ٹاپکس پہ لکھ رہا ہوتا ہے، دو الگ الگ پڑھی ہوتی ہیں، لیکن کسی سے کہ ہم اپنی نیکی ضائع کر دیتے ہیں۔ ہمیں تو خوش ہونا چاہیے کہ ہمارا ٹائم جو اللہ تعالیٰ کی کلام کے لیے، اللہ تعالیٰ کے لیے گزر رہا ہے، یا اگر ہمیں انسان کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ اس ٹاپک پہ کچھ کر دیں، تو اگر کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ ایک موقع اویل کیا ہے مجھے، ہم اس کو گناہ کے ٹائم پہ بھی اس کو خرچ کر سکتے تھے، ہم یہ والا اپنا وقت اپنی صلاحیتیں، لیکن اس میں لگا رہے، تو اس لیے اگر آپ کچھ یاد کرتی ہیں، کچھ لکھتی ہیں، روٹ ورڈ لکھتی ہیں، تو وہ شکایتیں نہ کرا کریں۔ شکایتیں کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے اعمال نامے میں جو ایک نیکی جا رہی تھی وہ شکایتوں کی صورت میں ہو سکتا ہے اس کا ثواب نہ ملے، کیونکہ ہمیں خوش ہونا چاہیے۔ دنیا کے کاموں میں تو بن ٹھن کے آگے جا کے ہم کام کرتے ہیں، بچوں کے کام ہو، گھر کے کام ہو، دعوتیں کرنی ہو، اس میں تو ہم بازیاں لے جاتے ہیں، اگلے سے بڑھ کر دکھانا ہے، یہ کرنا ہے۔ وہاں تو ہم شکایت نہیں کرتے کہ میں ڈر گئی، میں تھک گئی، میں نے یہ کیا وہ کیا۔ تو دین کے کام کے لیے ہم کیوں بولے نا؟ تو خوشی خوشی جو بھی کام کریں خوشی خوشی کرا کریں، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اس کے میں پڑھ رہی ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے چننا ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو تو قرآن صحیح طریقے سے پڑھنا نہیں آتا، اللہ نے تو میرے ہاتھ میں قلم تھما دیا، میں تو اللہ کا کلام لکھ رہی ہوں۔ جب آپ عربی لکھتی ہیں، اللہ تعالیٰ کا کلام آپ اپنے ہاتھوں سے لکھ رہی ہیں، آپ پڑھتی ہیں، اپنے زبانوں سے پڑھ رہی ہیں، پھر آپ جاتی ہیں تفسیر پڑھتی ہیں، آپ گرامر پڑھتی ہیں، تو اس پہ خوش ہوا کریں کہ میں جو جنت کی زبان ہے اس کو میں سیکھ رہی ہوں نا۔ تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہونی چاہیے۔ تو اپنی محنت پر، اپنی نیکی پر، اپنی کمائی پر، اپنے کاموں پر کوئی آپ یعنی غرور نہ ہو، آپ کو کئی یعنی دھوکہ نہ کھا جائیں کہ اس کی جو ہماری نیکیاں ہیں وہ دنیا ہی میں رہ جائیں، یعنی ہمارے اندر عاجزی ہونی چاہیے، انکساری ہونی چاہیے، اور یہ پھر دعا کرنی چاہیے کہ ہمارے رب اگر ہم سے بھول چوک ہو جائے تو ہمارا مواخذہ نہ کرنا، ہماری پکڑ نہ کرنا۔ انسان کے اندر خطا اور نسیان دونوں چیزیں گدھی ہوئی ہیں، جیسے پکی بندی نہیں ہوتی، الانسان مرکب من الخطاء والنسیان،
خطا یہ کہ آپ نے اپنی امکانی حد تک تو نشانہ ٹھیک لگایا تھا، لیکن نشانہ خطا ہو گیا، اس پر آپ کی گرفت نہیں ہوگی، اس لیے کہ آپ کی نیت صحیح تھی۔ ایک آپ کو پتا ہے جو مجتہد ہوتا ہے، اجتہاد کرنے والا اجتہاد کر رہا ہوتا ہے، جب وہ اجتہاد ہوتا ہے نا کہ جب کوئی بھی مسئلے نکالتے ہیں، کوئی قرآن حدیث سامنے رکھ کر کوئی نہیں مل رہا ہوتا، اس زمانے میں ایک نئی چیز آ گئی ہے تو وہ اس کو اینالائز کر کے دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کوئی مسئلہ نکالتے ہیں، تو اس میں وہ امکانی حد تک کوشش کرتے ہیں، تو اس وقت اگر وہ صحیح رائے تک نہ پہنچے، اس سے خطا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ مجتہد کہتے ہیں نا، وہ اس کو اس کی غلطی پر بھی ثواب ملتا ہے، کیونکہ اس نے اس میں آگے جا کے اتنی اسٹڈی کی اور جا کے وہ مسئلہ لے کر آیا۔ کہہ رہے اگر وہ صحیح رائے لے کر آتا ہے تو اس کو دوہرا ثواب ملتا ہے، اگر غلط اس کی رائے ہو جاتی ہے، نہیں ٹھیک نکلتی، تب بھی اس کو ایک ثواب ملتا ہے۔ اور نسیان یہ ہے کہ بھولے سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے، رسول اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ تجاوز عن امت الخطاء والنسیان، اللہ تعالیٰ نے میری امت سے خطا اور نسیان معاف فرما دیے ہیں۔ ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملت علی الذین من قبلنا، اے ہمارے رب ہم پر ویسا بوجھ نہ ڈال جیسا تو نے ان لوگوں پر ڈالا جو ہم سے پہلے تھے۔ ایک حمل بوجھ وہ ہوتا ہے جس کو لے کر انسان چلتا ہے، اسی سے حمال بنا ہے، جو ایک بوری کو یا بوجھ کو اٹھا کر چلتا ہے، جو بوجھ آپ کی طاقت میں ہے جسے لے کر آپ چل سکیں وہ حمل ہے۔ اور عورت کے لیے حاملہ بھی لفظ اس لیے ہوتا ہے حمل سے حاملہ، کہ عورت کا جب بچے کا وزن شروع میں پریگنٹ ہوتی ہے، خوش ہوتی ہے، جو جو بچے کا وزن بڑھتا جاتا ہے ماں کے اوپر بوجھ پڑتا جاتا ہے، لیکن وہ بوجھ ماں جو خوشی سے برداشت کرتی ہے، بیک میں درد، ہڈیاں کمزور ہو رہی ہے، ایک جوک اس کے ساتھ لگی ہوئی ہے جو اس کے خون سے چوس رہی ہے، اور وہ ایک بچہ بن رہا ہے، اور ماں میں کہتے ہیں وہن علا وہن، قرآن میں لفظ آئے ہیں، ماں کمزوری کے اوپر کمزوری اٹھا کے بچے کو نا پیٹ میں 9 مہینے رکھتی ہے، لیکن اس بوجھ کو ماں بڑی خوشی سے اٹھاتی ہے، تو اس لیے یہ بوجھ وہ اٹھائے جس کو خوشی سے اٹھایا جائے۔ اور ایک بوجھ وہ ہوتا ہے جو انسان کو بٹھا دے، یعنی اس کے اوپر، یعنی اس بوجھ کو وہ پسند بھی نہیں کرتا اور اس کے لیے بہت ہوتا ہے، اس کو اسر کہتے ہیں۔ الف صاد را، سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 157 میں آئے گا وَيَدَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ۔ ان الفاظ میں رسول اللہ علیہ وسلم کی یہ شان بیان ہوئی ہے کہ انہوں نے لوگوں کے وہ بوجھ ان کی طاقت سے بڑھ کر جو تھے ان کے کندھوں سے اتار دیے۔ ہم سے پہلے لوگوں پر بڑے بھاری بوجھ ڈالے گئے تھے، شریعت کے بوجھ تھے۔ اب موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو دیکھ لیں، ان کی شریعت ہماری شریعت کی نسبت بہت بھاری تھی، جیسے ان کے عام روزہ رات ہی سے شروع ہو جاتا تھا، لیکن ہمارے لیے یہ کتنا آسان کر دیا ہے کہ روزے سے رات کو نکال دیا گیا اور سحری کرنے کی تاکید فرمائیے، تعصروا فإن فی السحور برکتا، سحری ضرور کیا کرو اس لیے کہ سحریوں میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھ دی ہے۔ پھر رات میں جو تعلق ہوتا ہے میاں بیوی کا، اس کی اجازت مل گئی ہے۔ ان کے روزے میں خاموشی بھی جہاں شامل تھی، جیسے آپ دیکھتے ہیں زکریا علیہ السلام جب نکلتے ہیں تو وہ یعنی بول چال کا بھی روزہ رکھتے تھے، بی بی مریم نے بھی یہی کہا تھا کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، چپ کا روزہ بھی ان کی شریعت میں ہوتا تھا، یعنی نہ کھانا نہ پینا نہ تعلق میاں بیوی کا اور نہ ہی گفتگو۔ اب ہمارے لیے دیکھیں کتنی آسانی، ہم تو چپ رہ ہی نہ سکیں، ہمارے تو وہیں پہ روزے خراب ہوتے رہے۔ ان کے یہاں یوم سبت کا حکم اتنا سخت تھا کہ پورا دن کام نہیں کریں گے چھٹی کا۔ ہمارا جمعے کا چھٹی کا دن ہے، صرف جمعے کے وقت ہے کہ بزنس والے لوگ بزنس بند کریں، جمعے کی نماز کو آئیں، باقی پھر آتا ہے کہ نہیں، اب صرف جمعہ میں آتا ہے کہ جمعے کی نماز کے بعد پھیل جاؤ اور اللہ تعالیٰ کا رزق، اللہ تعالیٰ کی برکتیں تلاش کرو۔ ہمارے یہاں جمعہ کی اذان سے لے کے نماز کے ادا ہو جانے تک ہر کاروبار دنیاوی جو ہے وہ چلانا حرام ہے، لیکن اس سے پہلے اس کے لوگ جو تھے پورا دن یعنی وہ کچھ کام نہیں کرتے تھے۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی، اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالنا جس کی ہم میں طاقت نہیں ہے، واعف عنا، اور ہم سے درگزر فرما، ہماری لغزشوں کو، ہماری کوتاہیوں کو معاف کر دے، واغفر لنا، اور ہمیں بخش دے، ہماری خطاؤں کی پردہ پوشی فرما۔ مغفرت کے لفظ کو آپ سمجھ لیں، اس میں ڈھانپ لینے کا مفہوم ہے۔ مغفر عربی میں کہتے ہیں ہیلمٹ کو، جب موٹر سائیکل پہ بیٹھتے ہیں نا، بائک پہ، تو وہ جو ہیلمٹ ڈالتے ہیں مغفر،
और वो उस जमाने में जंग के जमाने में सर पे लोहे की टोपी पहनते थे कि वो सर को छुपाता है, इससे गोली या तलवार के वार से बच जाते हैं। तो मगफरत ये है कि गुनाहों को अल्लाह ताला अपनी रहमत से ढांप दे, इनकी पर्दा पोशी कर दे। और फिर देखें वरहमना, और हम पर रहम फरमा, अंत मौलाना, तू हमारा मौला है, तू हमारा पुष्टपना है, हमारा वाली है, हमारा हामी और मददगार है। तो हम ये आयत पढ़ लिए ना, अल्लाह वलीयुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, कि अल्लाह ताला तो वली होता है किसका? ईमान वालों का, जिनको अंधेरे से निकाल कर रोशनी की तरफ लेकर आता है। फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, बस हमारी मदद फरमा काफरों के मुकाबले के पर। इन्हीं अल्फाज पर ये दुआ खत्म होती है जो जो तालूत के साथियों ने की थी। अब अहले ईमान को ये दुआ तलकीन की जा रही है। तो अब ऐसा है ना कि अब कुफार के मुकाबले कर मरहला आ रहा है, इसके लिए मुसलमानों को तैयार कर किया जा रहा है। तो दर हकीकत गजवा बदर की तरफ भी इसका इशारा आता है। थोड़ा सा आपको इन दो और आयतों के बारे में हमने शुरू में भी पढ़ा था, लेकिन आपको फिर और बता दूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज के मौके पर गए थे तो आपको 5 नमाजें मिली थी, और ये 2 आयात मिली थी जब आप सिदरतुल मुंतहा, 7 आसमानों के ऊपर सिदरतुल मुंतहा के मौके पर थे। तो इसमें तौहीद वालों की मग़फ़िरत की गई थी। उक़बा बिन अबी आमिर कहते हैं इन 2 आयात को पढ़ते रहा करो, अर्श के खजाने से जो अर्श के नीचे से मिली हैं। तो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मेरे से पहले किसी को ना दी गई और ना मेरे बाद किसी को दी जाएंगी। हदीस तिरमिजी में आता है, सूरतुल फातिहा के 2 आयात, सूरतुल फातिहा और ये 2 आयात अर्श के खजाने से दी गई हैं। एक फरिश्ता उतरा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये फरिश्ता पहली बार उतरा है। फिर एक आसमान का दरवाजा खुला पहले तो आपने कहा इससे पहले दरवाजा नहीं खुला था। फरिश्ता आया कि इससे पहले ये फरिश्ता नहीं आया था, उसने आपको ये 2 तोहफे दिए थे। तो 2 आयात कहते हैं ये हिजरत से 1 साल कबल नाजिल हुई थी। मेराज के मौके पर मक्का के हालात मुसलमानों पर मुजालिम हो रहे थे। अरब की सरजमीन पर रहना, खासकर मक्का में रहना, मुसलमानों का तंग किया जा रहा था। ताइफ की तरफ हिजरत हो चुकी थी, हबशा की तरफ हिजरत हो चुकी थी। अबू तालिब अबू तालिब फोत हो चुके थे, आपकी बीवी हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा फोत हो चुकी थी। तो अब दुआ की तलकीन की जा रही है कि मुसलमानों अब तुम्हें आगे जाके ना दुआओं की बहुत जरूरत पड़ेगी। आपने ये दुआ बदर, ओहद और खंदक खंदक ये 4 जो गजवात थे, जंगे थी, आपने उस मौके पर भी ये दुआ पढ़ी थी। तो अल्लाह ताला जो है हमें अमल की तौफीक दे। हमने जो पढ़ा, जो गलती हो जाती है, दरगुजर हो जाती है, अल्लाह ताला हमें माफ करे। हदीस में होता है कि क़यामत के दिन कुरान और पढ़ने वाले लाए जाएंगे कि दुआ करें हम उन्हीं में भी हों। असल कुरान वाले वो होंगे जो अपनी जिंदगी कुरान के मुताबिक गुजारते हैं। अब अगली सूरत सूरत आल इमरान है, उसमें बताएंगे ये दोनों सूरत क़यामत के दिन कहते हैं कि ये साया बनकर आएंगी बादलों की झुंड में, या बादलों की सूरत में, या छतरियों की तरह परिंदों के झुंड में ना। इस सूरत का पढ़ना बासे बरकत है, छोड़ना बासे हसरत है। वो घर जिसमें सूरत बकरा पढ़ी जाती है वहां से शैतान भाग जाता है। बादल बातिल परस्त इस पर गालिब नहीं आ सकता, यानी जादू, सहर, जिन्नात और नजर, ये तमाम चीजें के असर को जो है ना रिवर्स कर देती है, एक्सपेल कर देती है। ये अकेली सूरत जो है इन सब चीजों का मुकाबला करती है। कहते हैं 3 दिन लगातार पढ़ें, या 40 दिन आप अगर खुद नहीं पढ़ सकते तो आप अपने लैपटॉप से, अपने फोन से प्ले करें और कोशिश करें घर में सूरत बकरा आन आप ना भी हो तो तब भी आप घर में लगा सकते हैं। कि जो फरिश्ते होते हैं सियाह जिनको कहा गया है, तो वो या जिन्नात जो उनमें भी मुसलमान जिन होते हैं, तो दूसरी मखलूक होती है सुनने के लिए। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता करे। इस सूरत बकरा को पढ़ने, पढ़ाने में, समझाने में हम टीचर से कोई गलती होगी हो, तजवीद में, ग्रामर में, तफसीर में, अल्लाह हम सबको माफ कर देना। अल्लाह ताला हमारी हमारी इस्लाह कर देना। अगर हमारे स्टूडेंट्स को कोई गलत बात समझ आई हो तो उनकी इस्लाह कर देना। इसके ऊपर हमें अमल करने वाला बनाना। कुरान हमारे हक में हुज्जत बने, हमारे खिलाफ हुज्जत ना बने। ये हमें हमारी जन्नतों में पहुंचा कर आए। या अल्लाह ताला गज़ा के मुसलमानों पे अपना रहम व करम करना। जो बीमार हैं, जो हॉस्पिटल है, सब पे अल्लाह ताला उनको शिफा आजिला कामला अता करना। जो फोत हो गए हैं, बच्ची एक फोत हुई है, अल्लाह ताला दर्जात बुलंद करना, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करना।
اللہ تعالیٰ ایمان اور تقوی والی زندگی دینا، ہوشمندی کی زندگی گزارنے کی توفیق دینا، اپنے مخلص عبادت گزار عمل صالح کرنے والے بندوں میں شامل کرنا۔ اللہ تعالیٰ ایک پل کے لیے بھی ہمیں ہمارے نفس کے حوالے، شیطان کے حوالے نہ کرنا، ہماری اولادوں پہ رحم کرنا، ان کو صراط مستقیم پہ استقامت دینا، ہمارے والدین جو فوت ہو گئے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ درجہ دینا۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، جو زندہ ہیں وہ انہیں چلتے پھرنے کی اللہ توفیق دینا، انہیں کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، ہمارے ملک پہ اپنا رحم کرنا، اچھے نیک رائچس لیڈر دینا، عوام کی اصلاح کر دینا۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں ہم بہت ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جو غلطی ہے وہ ہمیں سب کو پتہ ہے، ہمیں قرآن کے ساتھ، دین کے ساتھ، اپنے حبیب کی سنتوں کے ساتھ جوڑ دے۔ ہمارے مسلمان جتنے کنٹریز ہیں ان کے جتنے لیڈرز ہیں اللہ تعالیٰ ان کو آپس میں اتفاق دے، اتحاد دے، ایمانی غیرت ان میں اللہ تعالیٰ پیدا کر، انسانیت کی ہمدردی پیدا کر، انسانیت کی خیر خواہی پیدا کر۔ اللہ تعالیٰ ہم سے تو راضی ہونا، اللہ تعالیٰ ہماری بخشش کر دینا، ہماری ساری گناہوں غلطیوں کو معاف فرما دینا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔